बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। मोहतरम सामिन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। हम और आप सब जानते हैं कि रवाफ़िज़ और नीम रवाफ़िज़ इन्होंने अपना एक नया नाम रखा हुआ है, मौलाई। ये असल में राफ़ज़ी होते हैं, बस इन्हें चूँकि ज़ाहिर नहीं करना होता है और ये सुन्नी बन करके अहले सुन्नत बन करके अहले सुन्नत की जड़ों को कुतरना चाहते हैं, इसलिए अपना नया नाम इन्होंने रखा है मौलाई। असल में ये राफ़ज़ी होते, पूरे अक़ीदे इनके राफ़ज़ी वाले होते हैं। उन्हीं में से एक नूरुल ऐन राफ़ज़ी है, जो अभी हाल ही में बेंगलोर के मुनाज़रा में ज़लील व रुस्वा हुआ। फिर वहाँ से वो ज़लील व रुस्वा होने के बाद चूँकि मौलाइयत और राफ़ज़ियत ज़लील हो गई थी, तो उसका बदला लेने के लिए और वो गुस्सा ठंडा करने के लिए इसने असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ भौंकना शुरू किया और हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ख़िलाफ़ इसने जो है ज़ुबान तान दराज़ करना शुरू किया और इसमें वो रवाफ़िज़ से भी आगे बढ़ चुका है। और बहुत सारी वीडियोज़ उसने बनाई हज़रत अमीर मुआविया के ख़िलाफ़, जिसमें उसने झूठ का सहारा लिया और झूठ बोल करके आसार व अहादीस का गलत मफ़हूम निकाल कर गलत मफ़हूम बयान करके इसने हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर कीचड़ उछालने की कोशिश की। इसी सिलसिले की एक वीडियो उसकी ये थी कि उसने इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाहि ताला अलैह के किताब से उसने एक इबारत पढ़ी, एक रिवायत पढ़ी और फिर उस रिवायत को गलत तरीके से गलत तावील करके और लुगत का सहारा लेकर के उसने हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर इस रिवायत को फिट करने की कोशिश की। मज़ीद उसने ये भी बयान किया कि मुआविया नाम का माना बड़ा गलत है और नाम के माने को लेकर के भी आप पर हमला करने की कोशिश की। ये दो बातें हैं, इन दो का जवाब मैं देने की कोशिश करूँगा। पहली वीडियो में तो उस रिवायत को जो इसने गलत तरीके से हज़रत अमीर मुआविया पर फिट करने की कोशिश की उसका जवाब दूंगा। अगली वीडियो में मैं ये तो नहीं बताऊंगा कि मुआविया नाम का माना क्या है, अलबत्ता ये मैं ज़रूर बताऊंगा कि मुआविया नाम के कितने लोग अहले बैत रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमईन में हैं। और इसी ज़िम्न में बहुत सारे रवाफ़िज़ और नीम रवाफ़िज़ सुल्तानुल आरिफीन हज़रत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, आपकी कुनियत है अबू यज़ीद, उस पर भी बवाल मचाते हैं कि ये नासबियत है। तो उसके बाद मैं ये भी बताऊंगा कि यज़ीद और अबू यज़ीद नाम की कुनियत अहले बैत में किसकी थी और यज़ीद नाम के अहले बैत में कितने लोग हुए हैं, ताकि जो लोग हज़रत बायज़ीद बुस्तामी पर भौंकते हैं और अहले सुन्नत पर नासबियत का इल्ज़ाम लगाते हैं, उन जलीलों को जो है जवाब मिल जाए और वो हमारे भोले भाले लोगों को बहका ना सके। बहरहाल आते हैं कि नूरुल ऐन ने जो रिवायत पढ़ी, वो रिवायत तारीख़ुल खुलफ़ा इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह की किताब से पढ़ी। असल रिवायत मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में मौजूद है। रिवायत ये कि एक रावी हैं, ताबई हैं, सईद बिन जुमहान और जुहमान दोनों आता है। ये कहते हैं क़ुल्तु ली सफ़ीना, मैंने हज़रत सफ़ीना रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा। हज़रत सफ़ीना ये साहबी रसूल हैं, तो इनका नाम कुछ और था लेकिन हुजूर ने इनका नाम सफ़ीना रखा था। इन्होंने खुद एक रिवायत में बयान किया, सम्मानी रसूलुल्लाह सफ़ीना, मेरा नाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़ीना रखा है। तो सईद बिन जुमहान कहते हैं कि मैंने हज़रत सफ़ीना से कहा, इन्ना बनी उमैया यज़मूना अन्नल खिलाफ़त फ़ीहिम, बनी उमैया ये गुमान करते हैं कि खिलाफत उनमें है, यानी बनु उमैया ये कहते हैं कि खिलाफत उनमें, यानी वो खलीफ़ा हैं, बरहक़ खलीफ़ा हैं। तो जब ये हज़रत सईद बिन जुमहान ने कहा तो हज़रत सफ़ीना रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, कादबा बनु ज़रक़ा ने झूठ बोला, बनु ज़रक़ा झूठ कह रहे हैं, बल हुम मुलुकुम मिन शर्रिल मुलुक, बल्कि वो बादशाह हैं बदतरीन बादशाहों में से, व अव्वलुल मुलुक के मुआविया, और उनके पहले बादशाह मुआविया हैं। अब इसमें जो हज़रत सफ़ीना रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि बनु ज़रक़ा झूठ बोलते हैं, ये यानी ज़रक़ा की औलाद ने झूठ बोला, झूठ कहा, तो ये ज़रक़ा से मुराद कौन है? तो नूरुल ऐन कहता है कि जो है ज़रक़ा अज़रक की मुअन्नस है और माना होता है सख्त दुश्मन,
نیلی آنکھوں والا، اور چونکہ رومیوں وغیرہ کی آنکھیں نیلی ہوتی تھی اور عرب انہیں اپنا سخت دشمن سمجھتے تھے، اس لیے جو ہے اہل عرب ان کو رومیوں وغیرہ کو زرقا کہتے تھے، یعنی سخت دشمن. اور چونکہ اس کا معنی ہے سخت نیلی آنکھوں والی عورت. اور چونکہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی والدہ کے تعلق سے کہتا ہے کہ چونکہ ہندہ جو ہے بہت سخت دشمن تھی رسول اللہ کی اور اہل بیت کی، اس لیے انہی کی طرف نسبت کرتے ہوئے حضرت امیر معاویہ کو بنو زرقا کہا گیا ہے، یعنی سخت دشمنی والی عورت کے بیٹے. تو بہرحال اس نے جو ہے لغت کا سہارا لیا، اور بنو زرقا سے مراد اس نے لیا اور یہ بات بتانے کی کوشش کی، یہ باور کرانے کی کوشش کی کہ بنو زرقا سے مراد معاویہ ان کی اولادیں ہیں. اور پھر اس کے بعد اس نے جو ہے اس غلط طریقے سے اس روایت کو حضرت امیر معاویہ پر فٹ کرنے کی کوشش کی. اب ہم لغت کے نہیں بلکہ شیعہ اور سنی دونوں کی کتابوں سے یہ دیکھتے ہیں کہ زرقا، بنو زرقا کسے کہا جاتا تھا، زرقا کی اولاد کسے کہا جاتا تھا، اور اس کی حقیقت کیا ہے. تو ایک روایت یہ سنن ابو داؤد کی ہے، یہ سیاہ ستہ میں سے ایک معتبر ترین کتاب ہے اہل سنت کی. تو اس میں یہی روایت ہے، لیکن تھوڑی تفصیل ہے اس روایت میں. ان سعید بن جمحان رضی اللہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ روایت کرتے ہیں حضرت سفینہ سے، قال، حضرت سفینہ کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلافۃ النبوۃ 30 سنہ. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خلافت نبوت یعنی خلافت راشدہ 30 سال رہے گی. ثم یؤتی اللہ الملک او ملکہ من یشاء، پھر اللہ تعالیٰ اپنی بادشاہت اور حکومت جسے چاہے گا عطا فرما دے گا. قال سعید کہتے ہیں قال لی سفینہ، پھر مجھ سے حضرت سفینہ نے فرمایا امسک علیک، رکو میں تمہیں شمار کراتا ہوں کہ 30 سال خلافت راشدہ کے کیسے ہوتے ہیں. تو حضرت سفینہ نے آگے فرمایا ابا بکر سنتین، حضرت ابو بکر کے 2 سال، و عمر 10، اور حضرت عمر کے 10 سال، و عثمان 12، اور حضرت عثمان کے 12 سال، و علی کذا، اور حضرت علی کے اتنے سال، یعنی انہوں نے بتایا کہ اتنے سال. اور اس روایت میں تو نہیں ہے لیکن 6 ماہ کچھ دن حضرت حسن مصطفیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ملا کے 30 سال یہ ہوتے خلافت راشدہ کے. پھر اس کے بعد کہتے ہیں قال سعید کہتے ہیں یعنی سعید بن جمحان کہتے ہیں قلت للسفینہ، میں نے حضرت سفینہ سے کہا ان ہؤلاء یزعمون ان علی علیہ السلام لم یکن بخلیفہ، یہ لوگ گمان کرتے ہیں یعنی بنو امیہ یا جو ہے جو اوپر کی روایت ہے اس کے مطابق، ورنہ اس روایت میں آگے وضاحت آ رہی ہے کہ حضرت سفینہ نے حضرت سعید نے ان لوگوں سے مراد کس کو لیا. تو وہ کہتے ہیں سعید بن جمحان کہتے ہیں کہ میں نے حضرت سفینہ سے کہا یہ لوگ گمان کرتے ہیں کہ حضرت علی علیہ السلام رضی اللہ عنہ یہ خلیفہ نہیں تھے، یعنی خلیفہ برحق نہیں تھے، یہ لوگ گمان کرتے ہیں. یہ لوگ کون؟ وہ آگے آ رہا ہے. قال، حضرت سفینہ صحابی رسول نے فرمایا کذبت استاہ بنی زرقا، بنو زرقا نے بدترین جھوٹ بولا، ایک دم بےہودہ جھوٹ بولا ہے. اچھا آگے ہے یعنی بنی مروانہ، یعنی بنو مروان نے بدترین جھوٹ بولا. بنو زرقا کی یہاں وضاحت ہو گئی کہ بنو زرقا سے مراد کون ہے؟ بنو مروان اور اس کی اولادیں. تو اس روایت سے واضح ہو گیا کہ بنو زرقا سے مراد کون ہے؟ بنو مروان ہے، نہ کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. تو اس نے لغت کے سہارے سے اس روایت کو حضرت امیر معاویہ پر فٹ کرنے کی کوشش کی، جبکہ یہ سراسر باطل اور غلط ہے. پھر اس کے بعد یہ روایت ترمذی میں بھی ہے، اس میں 2226 نمبر ہے، اس میں ایسی کوئی وضاحت نہیں ہے، بس اتنی روایت ہے جتنا تاریخ الخلفاء میں ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ مزید کہ بنو زرقا سے مراد کون ہے. تو یہ الکامل فی التاریخ ابن اثیر جزری رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے، المتوفا 630 ہجری، جلد نمبر 3، صفحہ نمبر 276. تو اس میں ہے وَلَمَّا مَاتَ بُعِيَ لِوَلَدِهِ عبد الملک ابن مروان فی اليوم الذی مات فیہ، یعنی جب وہ یعنی مروان مر گیا تو اس کے بیٹے عبد الملک بن مروان کی اسی دن بیعت لی گئی جس دن وہ مرا تھا، یعنی مروان. وَكَانَ يُقَالُ لَهُ وَلِوَلَدِهِ بنو زرقا، اور اس کو یعنی مروان کو اور اس کے بیٹوں کو، اس کی اولادوں کو بنو زرقا کہا جاتا تھا. يَقُولُ ذَلِكَ مَن يُرِيدُ ذَمَّهُمْ وَعَيْبَهُمْ، اور ایسا وہ لوگ کہتے تھے جو ان کی یعنی مروانیوں کی مذمت کرنا چاہتے تھے اور ان پر عیب لگانا چاہتے تھے.
अच्छा, फिर मजीद बता रहे हैं कि ऐसा क्यों कहा जाता था। ज़रक़ा कोई औरत थी जिसकी तरफ इनको मंसूब किया जाता था या कोई कबीला था, तो कहते हैं वही ज़रक़ा बिन्त मौहब, ये ज़रक़ा बिन्त मौहब यानी ज़रक़ा ये मौहब की बेटी थी। जद्दत मरवान अब्निल हकम लिअबीही, जो मरवान बिन हकम की दादी थी। तो मरवान बिन हकम की दादी थी ज़रक़ा। लुगत के सहारे से लेकर के नूरुलैन बेवकूफ़, तुम्हें ये हदीस हज़रत हिंदा पर और हज़रत अमीर मुआविया पर फिट करने की ज़रूरत नहीं। वाज़ेह है कि ज़रक़ा बिन्त मौहब ये मौहब की बेटी थी और ये मरवान की दादी थी। तो ये मरवानियों को ज़रक़ा कहा जाता है, ना कि हज़रत अमीर मुआविया उनके ख़ानदान वालों को। वकानत बिन ज़वातिर रायात, अच्छा बनु ज़रक़ा के को लोग क्यों मरवानियों की मजम्मत क्यों करते थे, तो उसकी वजह यह है वकानत बिन ज़वातिर रायात अल्लती युस्तदल्लु बिहा अला बुयूतिल बिग़ा, इसलिए कि वो यानी ज़रक़ा ये झंडे वालियों में से थी जिससे फुहश औरतों के या बाजारू औरतों के घरों पर रहनुमाई ली जाती थी। यानी ये जो है जिस्म फरोश औरत थी ज़माने जाहिलियत में, तो जो है ऐसी औरतों के घरों पे झंडे लगे होते थे ताकि पता चले कि ये जिस्म फरोश है। फलिहादा कानू यदुम्मूना बिहा, इसी वजह से लोग उनकी मजम्मत करते थे। यानी बनु ज़रक़ा की औलाद कह करके मरवान उसकी औलादों को लोग उनकी मजम्मत करते, उन्हें आर दिलाते, शर्म दिलाते और ये चिढ़ते थे मरवानी लोग। अच्छा, फिर दूसरी किताब है जामिल उसूल फ़ी हदीस रसूल, ये भी इब्न जज़ीर असरी रहमतुल्लाह अलैह की है और जिल्द नंबर 12 और सफ़र नंबर 425, उसमें भी यही है बनु ज़रक़ा बिन्त मौहब वहिया जद्दतु मरवान बिन हकम कानत मिन बगाइल जाहिलिया दवातिर रायात अद्दालती अला बुयूत ज़मानी, यानी बनु ज़रक़ा इन्हें कहा जाता है। तो कहते हैं ज़रक़ा बिन्त मौहब, ज़रक़ा ये मौहब की बेटी थी और ये मरवान बिन हकम की दादी थी और ये ज़माने जाहिलियत की फुहश औरतों में से थी, जिस्म फरोश थी। ज़वातिर रायात, और ये झंडे वालियों में से थी जिससे रहनुमाई होती थी या जिससे जो झंडे निशानी होते थे जो है ज़िना करने वाली औरतों के घर पर, उनके घरों पर ये झंडे लगे होते थे, लोग समझ जाते हैं जिस्म फरोश है और वहाँ पर फिर मुता करने पहुँच जाते थे राफज़ी टाइप के लोग। बहरहाल अब उसके बाद हम देते हैं ये रवाफ़िज़ जो है मौलाइयों की किताब और राफजियों की किताब, निम राफजियों की, तो इनकी किताब से देखते हैं। तो कहते हैं काना युकालो, पहले मैं किताब का नाम बता दूं, ये जो है मालिमुल मदरसतैन ये किताब है और इसके मुसन्निफ़ हैं मुर्तज़ा अस्करी, सैयद मुर्तज़ा अस्करी, जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 56। उसके हाशिए में ये वजाहत है कि कान युकालो लहू अली मरवाना वली वलदिही बनु ज़रक़ा, कि उसको यानी मरवान को, उसके बेटों को, उसके औलादों को बनु ज़रक़ा कहा जाता था। यक़ूलु ज़ालिका मा युरीदु ज़म्महुम व आइबहुम, ऐसा वो लोग कहते थे जो उनकी मजम्मत करना चाहते थे, उन पर ऐब लगाना चाहते थे। और ये ज़रक़ा कह रहे हैं वही ज़रक़ा बिन्त मौहब, ये ज़रक़ा मौहब की बेटी थी जो जद्दतो मरवान बिन हकम लिअबीही, जो मरवान बिन हकम की दादी थी। वकानत मिन ज़वातिर रायात अल्लती युस्तदल्लु बिहा अला बुयूतिल बिग़ा, और झंडे वालियों में से थी जिसके ज़रिए से फुहश औरतों के घरों पर जो है रहनुमाई लोगों को मिलती थी। फलिहादा कानू यदुम्मूना बिहा, इसी वजह से लोग उनकी मजम्मत करते थे उसके ज़रिए से, यानी बनु ज़रक़ा कह के लोग उनकी मजम्मत किया करते थे। तो ये जो है मालिमुल मदरसतैन के हाशिए में यह बात लिखी हुई है। किताब छपी हुई है अल मजमुउल आलमी लि अहलिल बैत अलैहिमुस्सलाम, लबनान बैरूत से। अच्छा, फिर उसके बाद राफ़ज़ियों की दूसरी किताब है मक़तलुल हुसैन, और ये अब्दुर रज़्ज़ाक़ मूसवी की किताब है और इसका तर्जमा हो चुका है, तर्जमा किया है हसन रज़ा बाक़िर ने, सफ़ा नंबर है 165, और ये किताब छपी है तुराब पब्लिकेशंस लाहौर से। तो ऊपर इबारत ये है, उसी के तहत ये हाशिया, पहले मैं ऊपर की इबारत पढ़ दूँ कि वलीद इमाम के जवाब से इस बात पर कायल हो गया, यानी जब सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को वलीद जो गवर्नर था यजीद की हुकूमत में मदीनतुल मुनव्वरा में, तो उस यजीद ने वलीद को ये पैगाम भेजा कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुलाकर उनसे मेरी बैयत ली जाए। और जब वलीद ने हज़रत सैयदना इमाम हुसैन को बुलाया तो हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कुछ मोहलत मांगी, टाइम मांगा, तो वलीद इस बात पर कायल हो गया कि ठीक है आप तशरीफ़ ले जाएँ। लेकिन वहाँ मरवान मौजूद था, उसने फ़ौरन मुदाखलत की। तो लिखा है वलीद इमाम के जवाब से इस बात पर कायल हो गया, लेकिन मरवान ने फ़ौरन मुदाखलत करते हुए वलीद से कहा, मरवान ने कहा कि अगर जो है इमाम हुसैन इस वक्त तुम्हारे सामने यजीद मलऊन की बैयत किए बगैर यहाँ से चले गए तो फिर तुम्हें कभी इस तरह
हज़रत सैयदना इमाम हुसैन पर तसल्लुत हासिल ना होगा, यानी कब्ज़ा हासिल ना होगा, जब तक तुम्हारे बहुत ज़्यादा अफराद कत्ल ना हो जाए। मरवान ने वलीद को ये कहा, लिहाजा तुम हुसैन को उस वक्त तक ज़बरदस्ती रोके रखो जब तक ये यजीद मलऊन की बैत ना कर लें या इनकी गर्दन उड़ा दो। जब उसने ये बात कही कि या तो रोके रखो जब तक ये बैत न कर लें या इनकी गर्दन उड़ा दो, तो ये सुनकर सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ए ज़रक़ा, आके लिखा है बैनुल क़ौसैन कि नीली आंखों वाले के बेटे। सैयदना इमाम हुसैन ने कहा, ए ज़रक़ा के बेटे, ए ज़रक़ा के बेटे, यानी नीली आंखों वाले के बेटे, तुम मुझे कत्ल करोगे या ये शख्स यानी वलीद। अच्छा, अब इसके हाशिये में लिखा है कि लोग अब्दुल मलिक बिन मरवान को ज़रक़ा बिनते मौहब के जरिए आर और शर्म दिलाते थे। समझे, और ये मरवान का, अब्दुल मलिक का जो बाप है मरवान, वही है, वही मरवान, इसी ने मुदाखलत की थी माज़अल्लाह, और इसी बदबख्त ने कहा था कि इमाम हुसैन को या तो बैत ले लो या तो कत्ल कर दो। तो लोग अब्दुल मलिक बिन मरवान को ज़रक़ा बिनते मौहब के जरिए आर और शर्म दिलाते थे, क्योंकि वो बदकार और झंडे वाली और वालियों में से थी, इसकी दादी। तो ये शियों के मुताबिक भी बनु ज़रक़ा जब भी बोला जाएगा तो मरवान उसकी औलाद मुराद होंगी, न कि हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला, न कि सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और उनके कबीले वाले। अच्छा, अब इसने नूरुल ऐन राफ़ज़ी ने जो इस रिवायत को फिट किया सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु पर, और ये बताने की कोशिश की कि देखो इस रिवायत के मुताबिक बनु ज़रक़ा से मुराद मुआविया है, और चूँकि इस हदीस में कि बनु ज़रक़ा झूठ बोलते हैं, बदतरीन बादशाह, लिहाजा मुआविया बदतरीन बादशाह हुए माज़अल्लाह, ज़ालिम बादशाह, सख्त बादशाह। हालांकि ये झूठ है। इस हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हुकूमत और खिलाफत, आपकी बादशाहत के मुतालिक जो है शिया मुअर्रिखीन ने क्या लिखा है और इस पर हज़रत मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम का नज़रिया क्या, वो हम देख लेते हैं। एक रिवायत है, ये मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा, जो इमाम इब्न अबू शैबा आप की तारीख़ वफ़ात है, सन वफ़ात है 235 हिजरी, और किताबुल जमल बाबु मा ज़ुकिर फ़ी सिफ़ीन, हदीस नंबर है 37,854। उसमें है लम्मा रजा अली मिन सिफ़ीना अलिमा अन्नहु ला यमलिकु अबदा, कि जब हज़रत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सिफ़ीन से, जंग सिफ़ीन से वापस आए तो आपको एहसास हो गया था कि जो है आप कभी इस तरह गालिब ना आ पाएंगे, यानी अहले शाम पर कभी गालिब ना आ पाएंगे और खून बहता रहेगा दोनों तरफ से। आगे है फ़तकल्लम बिअशिया काना ला यतकल्लमु बिहा व हद्दस बिहदीस काना ला यतहद्दसु बिहा। तो आपने कुछ ऐसी बातें की जो पहले आप कभी ना की थी, जो उमूमन आप ये बातें करते नहीं थे। अच्छा, फ़क़ाल फ़ीमा यक़ूल अय्युहन नास, और फरमाया कि ऐ लोगों को मुखातब करके हज़रत मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने फरमाया, ला तकरहु इमारत मुआविया, मुआविया की इमारत को, हुकूमत को नापसंद न करो। वल्लाही लौ क़द फ़क़तमुहु लक़द राअयतुमुर रूसा तंदुरु मिन कवालिहा कल हंज़ल। हज़रत मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम फरमाते हैं कि ऐ लोगों, मुआविया की इमारत को नापसंद ना करो, क्योंकि अगर तुमने उन्हें खो दिया तो सर गर्दनों से ऐसे गिरेंगे जैसे हंजल गिरता है। यानी अगर मुआविया की हुकूमत को तुम लोग नापसंद ना करो, क्योंकि अगर वो चले गए, ख़त्म हो गए और उनकी हुकूमत या उनकी ज़िंदगी ना रही, तो फिर यहूद व नसारा तुम पर ऐसे टूट पड़ेंगे जैसे हंजल फल गिरता है अपने दरख्त से, वैसे तुम्हारे सर तुम्हारे गर्दनों से गिरेंगे। ये हो गया ये हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुतालिक ख़ुद मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम का नज़रिया, और उसी किताब से मैं पेश कर रहा हूँ जिस किताब से नूरुल ऐन राफ़ज़ी ने पेश किया है, वो तारीख़ुल खलफ़ा वाली रिवायत। समझे, तो इस रिवायत को तस्लीम नहीं करेगा, क्योंकि ये उनके मर्ज़ी की नहीं। रवाफ़िज़ की आदत होती है कि मीठा मीठा हप हप, कड़वा कड़वा थू थू, तो अगर उसे तस्लीम करते तो ये भी इसको भी तस्लीम कर लो। मैं वो सनद भी पढ़ देता हूँ। अबू उसामा रिवायत करते हैं मुजालिद से, वो अशाबी से, वो हारिस से, और फिर हारिस ने ये मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम से ये रिवायत बयान की है। अच्छा, एक दूसरी रिवायत है जो तारीख़ असबहान में अबू नुऐम असबहानी रहमतुल्लाह अलैह की किताब है, आपकी सन वफ़ात है 430 हिजरी। किताब जो है तारीख़ असबहान जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 251 दारुल कुतुबुल इल्मिया बैरूत लबनान से छपी है। उसमें यह रिवायत है कि सईद बिन मुसय्यब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं हज़रत उमर फ़ारूक़ आज़म मौला उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से,
काला, वो कहते हैं सईद बिन मुसैयब, खतबा उमर उन्नासा, हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने लोगों के सामने तकरीर फरमाई, खुतबा दिया। फ़क़ाला, तो आपने फरमाया, समिअतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना, यक़ूल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, फ़ी मिस्ल मक़ामी हादा, इसी तरीके से, यानी हज़रत उमर फरमाते इसी तरीके से जैसे मैं खुतबा दे रहा हूँ, हुज़ूर ऐसे ही तशरीफ़ फरमाते खड़े थे और आपने खुतबा इरशाद फरमाया। तो हुज़ूर ने फरमाया, हादल अम्र बदा नबूवतन व रहमा, ये मामला यानी ये दीन का ये मामला, इस दीन का मामला शुरू हुआ नबूवत और रहमत से, यानी हुजूर जब तक तशरीफ़ फरमा रहे और नबूवत उम्मत के दरमियान रही, रहमत रही, हुजूर ज़ाहिर सी बात है रहमतुल लिल आलमीन है। व सयऊद सुल्तान व रहमा, फिर उसके बाद बादशाहत होगी रहमत वाली, यानी खिलाफत राशिदा होगी। सुम्मा यकून मुल्क व रहमा, फिर बादशाहत होगी, मुल्कियत होगी रहमत वाली। तो इस रिवायत के मुताबिक हज़रत अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु की हुकूमत रहमत वाली है, जुल्म व सितम वाली नहीं है। तारीख़ नूरुलैन और ये राफ़ज़ी, नीम राफ़ज़ी लुग़त के ज़रिए और वाहियात कुतुब तारीख़ और सियर, कुतुब सियर में जो कुछ इबारतें हैं रत्ब याबिस, उनको लेकर के जो हज़रत अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु पर भोंकने की कोशिश करते हैं। और इस रिवायत के मुताबिक और मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम की रिवायत के मुताबिक हज़रत अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु की हुकूमत को नापसंद करना यह रवाफिस का काम है, यह राफजियों का काम है, खारजियों का काम है, उनका काम है जो मौला अली से फिरे हुए हैं, ना कि अहले सुन्नत का काम है। अगर कोई सही इंसाफ पसंद शिया भी होगा तो वो हज़रत अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु पर जो है ज़ुबान तान दराज नहीं करेगा, क्योंकि ख़ुद मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने इसे मना किया है। और जो शियों में जो मुनसिफ मिजाज मुर्रखीन रहे, उन्होंने भी हज़रत अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु की तारीफ़ की है, जो हकीकत पसंद रहे हैं। उन्हीं में से एक हैं इब्न तबातबा, तो मोहम्मद बिन अली बिन तबातबा अल-मारूफ बि इब्न अत्तिक़तक़ी, इनकी मौत हुई है 709 हिजरी में। ये रवाफिज में से थे और शियों के मुर्रिख हैं। इनकी किताब है अल-फ़ख़री फ़िल आदाब सुल्तानिया व दुअल इस्लामिया। अरबी किताब में जो है जो बाब है अद्दुअलतुस्सानिया, अद्दुअलतुल और फ़सल अद्दुअलतुल उमविया, सफ़ा नंबर 1 जो है 109 से लेकर के 1 से 15 तक। और अरबी किताब छपी है, मतबूआ है, ये दारुल कलम अल अरबी हल्ब, सीरिया मुल्क शाम से। उसका उर्दू तर्जमा भी हो चुका है, तो मैं उर्दू तर्जमा पढ़ूँगा। और उर्दू तर्जमा अल-फ़ख़री के नाम से, तारीख़ फ़ख़री के नाम से उर्दू तर्जमा हो चुका है। और जो है उसमें इन्होंने हज़रत अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु के ख़िलाफ़, हज़रत अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु के मुतालिक जो लिखा है उसमें चूँकि हकीकत ज़्यादा है, नफ़रत और तासुब कम है, इसलिए वो मैं पढ़ रहा हूँ। और फिर मैं ये किताब जो है अल-फ़ख़री, ये शियों की किताब है, इब्न तबातबा, ये शिया मुसन्निफ़ हैं, इस पर भी मैं एक हवाला पेश कर दूँगा इनके मोतबर राफ़िज़ियों के मोतबर आलिम के हवाले से, मोतबर किताब से। पहले आप देख लीजिए कि इन्होंने लिखा क्या है। तो जो है तारीख़ फ़ख़री उर्दू तर्जमा सफ़ा नंबर 165 लिखते हैं, दौलत उमविया, मुआविया बिन हर्ब, जिसने दौलत उला यानी खुलफ़ाए अरबा से हुकूमत हासिल की। जब अमीरुल मोमिनीन अली रदी अल्लाह ताला अन्हु शहीद किए गए तो लोगों ने हसन बिन अली के हाथ पर बैत की। चंद महीनों तक हज़रत हसन इसी हालत यानी खिलाफत पर रहे। उसके बाद उन्होंने और मुआविया ने आपस में सुलह कर ली, जिसकी बिना ऐसी मसलहत वक्त पर थी जिससे सिर्फ हसन ही ज़्यादा वाकिफ़ थे। हसन रदी अल्लाह अन्हु ने खिलाफत मुआविया के सुपुर्द कर दी और ख़ुद मदीना की तरफ रवाना हो गए। अब मुआविया के हाथों पर खिलाफत आम्मा की बैत हुई और उन्हें यानी हज़रत अमीर मुआविया को अमीरुल मोमिनीन के ख़िताब से याद किया गया। यह वाक़या सन 40 हिजरी का है। अब आगे लिखते हैं मुआविया की इजमाली सीरत और बाज़ मुख्तसर हालात। उनका नाम मुआविया बिन अबू सुफियान, ये लिखते हैं कि हज़रत अमीर मुआविया के बारे में कि उनका नाम जो है मुआविया बिन अबू सुफियान बिन हर्ब बिन उमैया बिन अब्द शम्स बिन अब्द मनाफ है। अब्द मनाफ पर जाकर हज़रत अमीर मुआविया का सिलसिला नसब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिल जाता है। इनके बाप यानी हज़रत मुआविया के, इनके बाप अबू सुफियान का शुमार मक्का के शयूख में था। ये उस सन में ईमान लाए जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का फ़तह किया। मुआविया भी इस्लाम ले आए थे, यानी वो पहले ही मुसलमान हो चुके थे और लोगों के साथ वही लिखा करते थे, यानी हज़रत अमीर मुआविया कातिबे वही थे। तो कहते हैं कि वो लोगों के साथ यानी दीगर जो असहाब जो वही लिखने पर मामूल थे उनके साथ ये भी लिखा करते थे। तो लिखते हैं कि और
معاویہ بھی اسلام لے آئے تھے اور ان لوگوں کے ساتھ وحی لکھا کرتے تھے جو وحی لکھنے کی خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے انجام دیتے تھے۔ ان کی ماں ہند بنت عتبہ قبیلہ قریش میں شریف سمجھی جاتی تھی، یعنی حضرت امیر معاویہ کی والدہ حضرت ہندہ یہ شریف جو ہے قبیلہ قریش کی شریف خواتین میں سے تھیں۔ اور یہ نور العین رافضی بے وقوف کہیں کا یہ نفرتی چنٹو، یہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی والدہ کو اس نے بڑی گالیاں بکی اور زانیہ اور پتہ نہیں کیا کیا کہا، اور اسی میں سیدنا عباس جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں ان پر بھی زنا کی تہمت لگا دی اور کہا کہ جو ہے حضرت ہندہ کے ساتھ ان لوگوں کے تعلقات تھے معاذ اللہ رب العالمین۔ اس نے یہ بھی خیال نہ کیا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کئی بار ارشاد فرمایا کہ جو میرے چچا کو ایذا دیتا اسے وہ مجھے ایذا دیتا، اور عباس ایک روایت میں کہ عباس مجھ سے ہے میں عباس سے ہوں، اس طریقے سے اپنے چچا سے آپ محبت کرتے تھے۔ لیکن یہ بدبخت، یہ رافضی نیم رافضی بدبخت، یہ صرف اہل بیت میں کچھ افراد حضرت مولا علی حسنین کریمین رضی اللہ عنہم کا نام لے کر کے دیگر تمام اہل بیت پر بھونکتے ہیں، انہیں گالیاں دیتے ہیں۔ یہ بات آپ پکی سمجھ کر کے رکھیں، یہ بہت جھوٹے مکار ہوتے ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ ان کی ماں ہند بنت عتبہ قبیلہ قریش میں شریف سمجھی جاتی تھی، یہ فتح مکہ کے سال ایمان لائی۔ یہ ان کی والدہ کے بارے میں ہے، ایک جو ہے ان کے اسلام لانے کا واقعہ ہے، اس کو میں چھوڑ رہا ہوں۔ پھر صفحہ نمبر 167 اس میں ہے کہ 167 معاویہ دنیاوی معاملات میں عقل مند، ہوشیار، عالم، بردبار یعنی بہت برداشت کرنے والے، صاحب قوت بادشاہ تھے، دنیاوی امور میں حسن سیاست اور حسن تدبیر کے مالک تھے، عقل و حکمت سے کام لیتے تھے اور فصیح و بلیغ بھی تھے۔ یہ دیکھو یہ تعریفوں کے پل باندھ رہا ہے، یہ رافضی مصنف ہے۔ بردباری کے موقع پر بردباری سے اور سختی کے موقع پر سختی سے کام لیتے تھے، لیکن حلم کی خصلت یعنی معاف کرنے کی، برداشت کرنے کی خصلت ان پر غالب تھی۔ معاویہ یہ رافضی نیم رافضی کہتے ہیں ظلم و ستم والی حکومتی، رافضی مورخ لکھ رہا ہے کہ حلم کی صفت ان پر خصلت غالب تھی، بہت زیادہ بردبار تھے، برداشت کرنے والے تھے، لائل تھے وہ۔ اچھا، معاویہ فیاض یعنی بہت بڑے سخی، مال و دولت صرف کرنے والے، ریاست اور امارت کے دلدادہ تھے اور حکومت کا خاص شغف رکھتے تھے۔ وہ اپنی رعایا کے شرفا یعنی جو رعایا ان کے حکومت میں لوگ تھے، ان کے جو شریف بڑے لوگ تھے، تو کہہ رہے ہیں وہ اپنی رعایا کے شرفا پر بڑے احسانات کرتے تھے۔ عبداللہ بن عباس یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے بیٹے، حضرت عباس کے بیٹے، اور حضرت مولا علی کے چچیرے بھائی۔ عبداللہ بن زبیر، عبداللہ بن جعفر طیار، یہ کون ہے؟ حضرت جعفر طیار مولا علی کے بھائی ہیں اور ان کے بیٹے عبداللہ، یاد رکھیے عبداللہ بن جعفر طیار۔ عبداللہ بن عمر، عبداللہ بن ابو بکر، ابان بن عثمان جیسے شرفائے قریش یعنی یہ لوگ، اور آل ابی طالب کے دوسرے افراد یعنی حضرت مولا علی کے خاندان کے دوسرے افراد دمشق میں ان کے پاس پہنچتے تھے، یعنی حضرت امیر معاویہ کے پاس جاتے تھے، حضرت مولا علی کے خاندان والے اور یہ حضرات۔ معاویہ نہایت اچھی طرح ان کی خاطر تواضع و مہمان نوازی کرتے اور ان کی ضروریات پوری کرتے تھے، سمجھے؟ خاطر تواضع کرتے، یہ لوگ کہتے ہیں ظلم و ستم کرتے تھے، اور یہ مورخ لکھ رہا ہے کہ خاطر تواضع کرتے تھے، احترام کرتے تھے، بڑے بردبار تھے، بہت برداشت کرنے والے تھے، معاف کرنے والے تھے۔ اچھا، پوری خاطر تواضع کرتے تھے، ان کی ضروریات پوری کرتے تھے۔ یہ لوگ ہمیشہ ان سے سخت گفتگو کرتے تھے، یہ حضرات آل ابو طالب، حضرت عبداللہ بن عمر اور جو ہے آل ابو طالب، یہ لوگ ہمیشہ ان سے سخت گفتگو کرتے تھے اور نہایت نامناسب الفاظ ان کے مقابلہ میں استعمال کرتے تھے اور ان کو بری طرح مخاطب کرتے تھے، لیکن وہ کبھی تو مذاق میں ٹال جاتے، کبھی چشم پوشی کر جاتے تھے، اور ہمیشہ ان سب حضرات کو گراں قدر انعامات اور تحائف دے کر واپس کرتے تھے۔ یہ بردباری اور آپ کا حسن اخلاق تھا۔ اچھا، پھر اس کے بعد صفحہ نمبر 168 اس پہ کہ ایک مرتبہ حضرت امیر معاویہ کتنے بردبار تھے، کتنے معاف کرنے والے اور کتنے تحمل والے تھے، اس کا ایک واقعہ انہوں نے لکھا کہ ایک مرتبہ معاویہ نے ایک انصاری کے پاس 500 دینار بھیجے۔ انصاری نے ان کو کم سمجھا اور اپنے بیٹے سے کہا ان کو لے کر معاویہ کے پاس جاؤ، ان کے منہ پر مار کر واپس کر دو۔ اس کو قسم دلائی یعنی اپنے بیٹے کو کہ وہ ایسا ہی کرے۔ چنانچہ وہ رقم لے کر معاویہ کے پاس آیا اور کہا اے امیر المومنین، میرے باپ کے مزاج میں سختی اور جلد بازی ہے، اس نے مجھے ایسا حکم دیا ہے اور قسم بھی دلائی ہے اور میں اس کی مخالفت کرنے کی قدرت نہیں رکھتا۔ معاویہ نے
ہاتھ اپنے منہ پر رکھا اور کہا جو تیرے باپ نے کہا ہے اس کی تعمیل کر، لیکن اپنے چچا سے ذرا نرمی کا سلوک کرنا۔ لڑکے کو شرم آ گئی اور اس نے وہ درہم پھینک دیے۔ معاویہ نے ان کی تعداد دو چند کر کے یعنی درہم بڑھا کر کے ان انصاری کے پاس بھیج دیا۔ جب اس واقعہ کی خبر معاویہ کے بیٹے یزید کے پاس پہنچی تو وہ نہایت غصے میں ان کے پاس آیا اور کہنے لگا آپ نے تو بردباری کی حد کر دیا، اور اب تو مجھے یہ ڈر ہے کہ یہ طرز عمل کہیں آپ کی کمزوری بزدلی پر محمول نہ کیا جائے۔ معاویہ نے جواب دیا اے بیٹے، علم کے ہوتے ہوئے انسان کو کبھی مذمت نہیں ہوتی، ندامت نہیں ہوتی، اور کبھی کوئی اس کی برائی اور نہ کوئی اس کی برائی کرتا ہے۔ تم جاؤ اور اپنا کام کرو اور مجھے میرے خیال پر چھوڑ دو۔ دراصل معاویہ کے یہی اخلاق تھے، یہ لکھ رہے ہیں صفحہ نمبر 168 لکھتے ہیں دراصل معاویہ کے یہی اخلاق تھے جن کی بدولت وہ ساری دنیا کے خلیفہ بن گئے، اور مہاجرین و انصار کے ہر اس فرزند نے بھی ان کی اطاعت قبول کر لی جو اپنے آپ کو ان سے زیادہ خلافت کا اہل سمجھتا تھا۔ حضرت امیر معاویہ کے حسن اخلاق تھا لوگوں کے ساتھ کہ لوگ سخت کلامی کرتے، آپ انہیں معافر کچھ نہ کہتے۔ ایک بادشاہ آج ایک جو چھوٹے چھوٹویا رافضی مولوی کے پاس اب چلو تھوڑی باتیں سخت کر دو تو وہ بگڑ جائے گا اور وہ کہے گا کہ بس اب تو ہم وہ کالا کپڑا پہن کر ماتم کرنا شروع کر دے گا، خاص ماتم۔ اور یہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ ہے کہ جو ہے بادشاہ ہیں، پورے سلطنت اسلامیہ کے بادشاہ ہیں، اور لوگ ان سے سخت کلامی کرتے پھر بھی آپ انہیں کچھ نہیں کہتے، کبھی مذاق میں ٹال دیتے، کبھی سن کر انسنی کر دیتے بات کو۔ آگے لکھتے ہیں اس میں شک نہیں کہ معاویہ بڑے ہوشیار سیاستداں تھے۔ عمر بن خطاب سے روایت ہے کہ انہوں نے اپنے ہم نشینوں سے یعنی اپنے پاس بیٹھنے والوں سے مولا عمر رضی اللہ عنہ علیہ السلام نے کہا کہ تم قیصر اور کسریٰ اور ان کی سیاسی چالوں کا ذکر کرتے ہو حالانکہ تمہارے پاس معاویہ خود موجود ہے، یعنی تم قیصر و کسریٰ جو ہے کسریٰ اور قیصر کی سیاست تدبیروں کا ذکر کرتے ہو، معاویہ تو مسلمانوں میں معاویہ موجود ہے جو کسریٰ اور قیصر سے بھی بڑا حسن تدبیر کا مالک ہے اور سیاست کا مالک ہے۔ اچھا، پھر اس کے بعد میں جو ہے ایک انہوں نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے ایجادات کی، جو امور سلطنت کے لیے بہت ساری چیزیں ایجاد کی، نئی چیزیں تاکہ بہتری آ سکے، اس کے لیے بھی اس کے بارے میں انہوں نے لکھا ہے صفحہ نمبر 170 پر۔ اس کے اوپر بھی اور بہت سارے واقعات انہوں نے لکھے ہیں جو میں چھوڑ رہا ہوں۔ لکھتے ہیں صفحہ نمبر 170 پر کہ معاویہ نے سب سے پہلے برید ڈاک کا سلسلہ شروع کیا تاکہ خبریں سرعت کے ساتھ پہنچ کے۔ برید کا مطلب یہ تھا کہ تیز رفتار چھریرے بدن کے گھوڑے مختلف مقامات پر جائیں، اور جب تیز رفتار قاصد ان مقامات سے کسی ایک جگہ پہنچے اور اس کا گھوڑا تھک جائے تو دوسرے تازہ دم گھوڑے پر سوار ہو جائے اور اس طرح آئندہ مقامات پر کرتا رہے یہاں تک کہ جلدی سے منزل مقصود تک پہنچ جائے۔ برید کے لغوی معنی 12 میل ہیں، اور میرے خیال میں وہ مسافت یعنی جو ایک برید سے دوسرے برید کے بیچ میں ہوتی تھی، ایک برید اور دوسرے برید کے درمیان جو فاصلہ رکھا گیا تھا وہ 12 میل تھی، اسی لیے اس کو برید کہا جاتا ہے۔ اچھا، پھر صفحہ نمبر 171 پر لکھتے ہیں کہ معاویہ نے انتظام ملک کے سلسلے میں جو اختراعات یعنی جو نئی چیزیں ایجاد کی تھی ان میں سے ایک دیوان خاتم بھی تھا جس میں مہر لگتے تھے حکم النامہ وغیرہ پر، جو ایک نہایت اہم ضروری دفتر تھا۔ یہ دفتر بنی عباس کے درمیانی زمانہ تک قائم رہا، پھر حذف کر دیا گیا۔ اس کی تفصیل یہ ہے کہ دیوان خاتم ایک دفتر تھا جس میں قابل اعتبار عملہ رکھا جاتا تھا، یعنی اسٹاف ایسا جس پر بھروسہ کیا جا سکے، اور جب کسی امر کے متعلق خلیفہ کا کوئی حکم صادر ہوتا تو پہلے وہ حکم اس دیوان میں آتا تھا اور وہاں اس کی نقل رکھی جاتی تھی، اور اصل حکم کو ایک ڈور میں باندھ کر اس پر موم سے مہر لگائی جاتی تھی۔ یہ پھر انہوں نے اس کی پوری وضاحت کی ہے۔ اور پھر اس کے بعد صفحہ نمبر 172 پر ہے کہ عبد الملک بن مروان نے معاویہ کی تعریف جن الفاظ میں کی وہ قابل لحاظ ہے، یعنی اسے لکھنے کے وہ لحاظ کرنے کے قابل ہے، کیونکہ عبد الملک نے معاویہ میں کچھ ایسے باتیں دیکھی تھیں۔ لوگ کہتے ہیں کہ عبد الملک بن مروان کا گزر معاویہ کی قبر پر ہوا، اس نے قبر کے پاس کھڑے ہو کر دعائے مغفرت کی۔ ایک شخص نے دریافت کیا ہے امیر المومنین یہ کس کی قبر ہے؟ عبد الملک نے جواب دیا یہ ایک ایسے شخص کی قبر ہے کہ جب وہ بولتا تھا تو پوری واقفیت کے بعد اور خاموش ہوتا تھا تو بردباری کے خیال سے، اور جب بخشش کرتا تھا تو لوگوں کو بے نیاز بنا دیتا تھا، اور جب لڑنے پر آتا تھا تو اپنے مخالفین کو فنا کر ڈالتا تھا۔ آگے لکھتے ہیں ابن عباس جو بڑے تنقید کرنے والے شمار کیے گئے، حضرت عبداللہ بن عباس مولا علی کے چچیرے بھائی رسول اللہ کے چچا کے بیٹے، حضرت عبداللہ بن عباس جو بڑے تنقید کرنے والے شمار کیے گئے معاویہ کے متعلق کہتے ہیں کہ میں نے امارت
کے لیے یعنی حکومت کے لیے معاویہ جیسے ڈیل ڈول قد و قامت والے انسان سے زیادہ موضوع کوئی دوسرا شخص نہیں دیکھا. یعنی حضرت عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ امیر معاویہ سے زیادہ سیاست اور امارت و حکومت کے لیے ان سے بہتر شخص میں نے کسی کو نہیں دیکھا. وہ بہت بہتر اور موضوع تھے سیاست اور حکومت کے لیے. اچھا ہے، اور بھی بہت ساری باتیں ہیں. بہرحال ویڈیو لمبی ہو جائے گی، اس لیے میں بات یہیں پر ختم کرتا ہوں، اور جو ہے میں اس کا اسکین بھی لگا دوں گا. اب یہ میں بتا دوں کہ یہ جو میں نے پڑھا ہے تاریخ فخری سے، یہ ابن طباطبا یہ مصنف شیعہ تھے، اور ان کی کتاب الفخری یہ بھی شیعوں کی کتاب ہے. تو اس میں دیکھیے ایک کتاب ہے آل کاشف الغطا، ان کا نام ہے. یہ رافضیوں کے شیعوں کے بہت بڑے عالم گزرے ہیں، اور ان کو روافض حجت الاسلام کہتے ہیں. علامہ شیخ محمد حسین آل کاشف الغطا. تو ان کی کتاب ہے اصل الشیعہ و اصولھا، عربی کتاب ہے، اور اس میں صفحہ نمبر 154 پر، اور اس کا ترجمہ بہت پہلے ہو چکا ہے، اور ترجمہ کیا ہے مولانا سید ابن حسن نجفی نے. اور کتاب کا نام ہے، اردو جو ترجمہ ہوا اس کا نام کتاب کا ہے اصل و اصول شیعہ. تو اردو جو مترجم کتاب ہے اس کا حوالہ میں دے رہا ہوں کہ اصل و اصول شیعہ، اور مترجم ہے مولانا سید ابن حسن نجفی. اور یہ کتاب چھپی ہے آقائے خوئی میموریل جعفر آباد جلالہ پور امبیڈکر نگر یو پی سے. صفحہ نمبر 25 کے آخری سطروں میں ہے کہ مورخین کی یعنی تاریخ لکھنے والوں کی مورخین کی فہرست پر نگاہ کیجئے تو معلوم ہوگا کہ کل بلند پایا قلم کار شیعہ تھے. کل یعنی مورخین میں جتنے بلند پایا قلم کار تھے شیعہ تھے ان کے مطابق. مثلا کتاب المحاسن کے مؤلف احمد بن محمد بن خالد برقی، اور نصیر ابن مزاحم من قری، ابراہیم بن محمد ابن سعد سقفی، عبدالعزیز جلودی بصری امامی، احمد بن یعقوب جن کی تاریخ علی یعقوبی یورپ میں شائع ہو چکی ہے، محمد بن زکریا، یہ صفحہ نمبر 6 میں جو ابتدائی لائنیں وہ پڑھ رہا ہوں. محمد بن زکریا ابو عبداللہ حاکم صاحب مروج الذہب المسعودی، یعنی مروج الذہب جو تاریخ مسعودی کے نام سے مشہور ہے وہ. آگے کہتے ہیں آداب السلطانیہ کے مصنف محمد بن علی بن طباطبا، یعنی یہ بھی شیعہ مورخ ہیں. تو کہتے ہیں اور جو ہے آداب السلطانیہ کے مصنف محمد بن علی بن طباطبا، اور ان جیسے سینکڑوں افاضل ہیں جن کے شمار کا موقع نہیں، یعنی یہ سب شیعہ ہیں. تو یہ شیعوں کی کتاب ہے جہاں سے میں نے پڑھا. تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ شان کہ تعصب اور نفرت کے باوجود یہ تھوڑا سا انصاف سے اس نے کام لیا، تو حضرت امیر معاویہ کی اتنی خوبیاں اس نے گنا دی شیعہ مورخ نے. یہ آج کے جو روافظ ہیں یہ پڑھتے ہیں ہی نہیں، یہ خود اپنی کتابیں نہیں پڑھتے، اپنے آقاؤں کی کتابیں نہیں پڑھتے، یہ اپنے باپ دادا کے بھی نقش قدم سے بھٹکے ہوئے ہیں. ورنہ روایتیں ان کی کتابوں میں موجود ہیں، ان کی تاریخ کے کتابوں میں موجود ہے کہ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کو برا بھلا کہنے سے منع کیا ہے، آپ کی حکومت کو ناپسند کرنے سے منع کیا ہے. جتنے پرانے مورخین ہیں انہوں نے یہ باتیں نقل کی ہیں. یہ جھوٹے آج کل کے یہ دراصل جو نئے رافضی بنتے ہیں، جیسے نور العین جو نیا بنتا ہی نیا بنا تھا، اور پھر مولا مفتی اختر حسین علیمی مفتی شہزاد صاحب نے اس کو اتنے جوتے مارے، اتنا ذلیل ہوا کہ اس کے بعد سے یہ ایک دم کھپکھپایا گھوم رہا ہے، بہت پریشان ہے، کسی طریقے سے بدلہ لے لے. اور چونکہ یہ جانتا دوبارہ اگر بیٹھوں گا تو اس بار اتنا ذلیل ہو جاؤں گا کہ رافضی اس کو بہت ماریں گے، پکڑ کے بہت پیٹیں گے کہ تم ذلیل کہیں کہ تم رافضیت کا پرچار کرنا ہے، یا رافضیت کو جا کر کے جو ہے غلاظت میں اور گٹر میں لے جا کر کے رافضیت کا منہ پکڑ کر کے ڈبو دیتے ہو، منہ کالا کر کے چلے آتے ہو. بہرحال اس نے بہت اپنے آپ کو اپڈیٹ کیا ہے، سب سوٹ بوٹ پہن کر کے بیٹھتا ہے، داڑھی واڑی کٹوا لیا ہے، داڑھی کٹوا لیا ہے اس نے. خیر ان کی داڑھی واڑی بھی ہوتی ہے، ان کی داڑھی کا کیا مطلب ہے. تو اس نالائق نے یہ بوڑھا ہو رہا ہے لیکن اس پر جوانی چھا رہی ہے، اور یہ مطاع کرنے کے چکر میں شاید اس طرف گیا ہوا ہے. بہت بدماش آدمی ہے اور بہت بد زبان آدمی ہے، ایک دم بازارو زبان استعمال کرتا ہے. اختلاف کا ایک طریقہ ہوتا ہے لیکن یہ اتنا بد زبان ہے، اتنا بد زبان ہے کہ کوئی بازارو عورت بھی اس طریقے سے، کوٹے والی عورت بھی اس طریقے سے گھٹیا زبان استعمال نہیں کرے گی. نور العین تم سدھر جاؤ وقت سے پہلے، ورنہ رافضی تمہیں ماریں گے، کہیں گے کہ بد زبانی میں تم ہمارے بھی آقا اور مولا بن رہے ہو. اگلی ویڈیو ضرور دیکھیے، اس میں جو ہے اہل بیت میں کتنے معاویہ ہیں، اور حضرت بایزید بستامی جن کی کنیت ابو یزید ہے ان پر بھونکنے والوں کو
بھی جواب دوں گا کہ ابو یزید کنیت اہل بیت میں کس کی تھی اور یزید نام کے لوگ اہل بیت میں ہوئے ہیں کہ نہیں. تو بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ پر بھونکنے والے یہ سمجھ لیں کہ وہ جو کنیت آپ کی ابو یزید ہے وہ اس یزید پلید کی وجہ سے نہیں، وہ بدبخت ملعون کی وجہ سے نہیں، بلکہ یہ حضرت بایزید بستامی کی کنیت اس طرف اہل بیت سے کی طرف جو اس کا کنیکشن ہے، اس طرف نہیں ہے. ادھر تو یہ یزیدی اور رافضی ایک ہی تو ہیں. انہوں نے تو حضرت سیدنا امام حسین کو بلایا، دھوکہ دیا اور ہم ماتم کرتے ہیں کالے کپڑے پہن کر خبیث. وما علینا الا البلاغ. السلام.